लॉर्ड्स इंस्टीट्यूट ऑफ इंजीनियरिंग एंड टेक्नोलॉजी हैदराबाद का वाहिद मुस्लिम माइनॉरिटी ऑटोनोमस इंजीनियरिंग इंस्टीट्यूट एफिलिएटेड टू उस्मानिया यूनिवर्सिटी बेहतरीन प्लेसमेंट्स के साथ। हैदराबाद और सिकंदराबाद का मशहूर भरोसेमंद इदारा डील्स डन प्रॉपर्टी डीलिंग सर्विस। तेलंगाना और आंध्र प्रदेश के मुश्तरका श्री साइलम प्रोजेक्ट में पानी के बहाव में इजाफा हुआ, जिसके बाद 4 दरवाजे 10 फीट खोलकर पानी को निचले इलाकों में छोड़ा गया। रेलवे के जरिए 1.2 लाख क्यूसिक पानी नागार्जुना सागर में छोड़ा गया। जोराला प्रोजेक्ट सुनका सेला प्रोजेक्ट से श्री साइलम में 2.35 लाख क्यूसिक पानी का बहाव देखा गया। इस प्रोजेक्ट की मुकम्मल सतह 885 फीट के बरखिलाफ 884.90 फीट दर्ज की गई। श्री के राइट व लेफ्ट हाइड्रो पावर स्टेशनों के लिए 63,099 क्यूसिक पानी छोड़ा गया। रियासत उत्तर प्रदेश के मुरादाबाद की छलजत पुलिस स्टेशन के हुदूद में 2 मकानात में नमाज की अदायगी पर पुलिस ने केस दर्ज कर लिया। इस मामले में छलजत पुलिस ने जुमला 26 अफराद के खिलाफ केस दर्ज कर लिया। गांव के लोग अनूर और मुस्तकिम के घर जमा हुए और नमाज अदा की गई, जिस पर दूसरे तबके के अफराद ने शदीद एहतजाज किया। गाँव वालों का कहना है कि पहले यहाँ जो मुआहदा हुआ था उसकी खिलाफ वर्जी की गई। पुलिस ने इस मामले में चंद्रपाल नामी शख्स की शिकायत 26 अफराद के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिया, जिनमें वाहिद मुस्तकीम, शहीद जाकिर अली, शेर रमजानी, मोहम्मद अली, हनीफ, शौकीन, सलीम, नूरा, असलम शामिल हैं। एसपी देहात संदीप कुमार मीना ने कहा है कि मामले का नोटिस लेते हुए फौरी कार्रवाई की गई है। माहौल को खराब करने और मजहबी जज्बात को ठेस पहुंचाने का मुकदमा दर्ज किया गया। तहकीकात की जा रही है और कार्रवाई की जा रही। बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी, सदर कुल हिंद मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन व रुकन पार्लियामेंट हैदराबाद ने शदीद रद्दमल जाहिर करते हुए सवाल किया कि भारत में मुसलमान घरों में भी नमाज नहीं अदा कर सकते। क्या अब नमाज पढ़ने के लिए भी हुकूमत और पुलिस से इजाजत लेनी होगी? नरेंद्र मोदी को इसका जवाब देना चाहिए। सदर मजलिस ने सवाल किया कि कब तक मुल्क में मुसलमानों के साथ दूसरे दर्जे के शहरी का सलूक किया जाएगा। पार्टी डिमांड करती है कि सुप्रीम कोर्ट ने उस केस में ये कहा था, बाबरी मस्जिद के राम मंदिर केस में, कि कंट्रोवर्सी इरप्ट होंगे। अब आप इस सर्वे के ज़रिए एविडेंस को क्रिएट करना चाह रहे हैं, तो मेरी राय यह है कि उस ईदगाह के जिम्मेदारों को फ़ौरन सुप्रीम कोर्ट के पास जाना चाहिए। सर्वे हुआ है तो सर प्रॉब्लम क्या है? सर्वे हुआ तो मिल ही जाएगी। नहीं, क्लैरिटी का सवाल नहीं है। सवाल सुप्रीम कोर्ट के और पार्लियामेंट के कानून की बात है। जो पार्लियामेंट ने कानून पास कर दिया कि बाबरी मस्जिद राम मंदिर के बाद कोई दूसरे कंट्रोवर्सीज को हाथ नहीं लगाया जाएगा, मुद्दों को खोला नहीं जाएगा। और सुप्रीम कोर्ट ने बाबरी मस्जिद राम मंदिर केस में भी उसकी बात कही है कि उसको कॉन्स्टिट्यूशनल लॉ और बेसिक स्ट्रक्चर का हिस्सा करार दिया है। तो इसलिए मेरा मानना यह है कि इसके उस ऑर्डर के जो हाई कोर्ट का ऑर्डर है उसके खिलाफ फ़ौरन सुप्रीम कोर्ट जाना चाहिए उनको, और उस सर्वे को रुकाना चाहिए। सर, असम में मदरसा डिमोलिश किया गया है, उस बारे में मेरे को नहीं मालूम है। सर, झारखंड में जो घटना घटी है उस पर आपका क्या कहना है? झारखंड में जो दुमका में जो हरकत हुई है वो काबिल मजम्मत है, कंडेमनेबल है, और वो हैवानियत की एक मिसाल पेश करता है कि एक नौजवान ने एक बच्ची को ज़िंदा जला दिया है। तो जितना भी उसका कंडेम किया जाए कम है, और मैं उसको पूरे सख्त अल्फाज में उसका ना सिर्फ कंडेम करता हूं बल्कि झारखंड की सरकार। हैदराबाद और सिकंदराबाद का मशहूर भरोसेमंद इदारा डील्स डन प्रॉपर्टी डीलिंग सर्विसेज माहिर इंजीनियर्स और आर्किटेक्ट्स की टीम पर मुश्तमिल गुज़िश्ता कई सालों से कंस्ट्रक्शन और रियल एस्टेट फील्ड में नुमाया खिदमात अंजाम दे रहा है। रिहायशी अपार्टमेंट, मकानात, कमर्शियल बिल्डिंग, ऑफिस, इंटीरियर्स, आपकी हर ज़रूरत को करे पूरा। इंजीनियरिंग, डिजाइनिंग और प्लानिंग, मियारी मटेरियल आपके बजट में। डील्स डन प्रॉपर्टी डीलिंग सर्विसेज। घर बनवाना हो या खरीदना हो या फिर बेचना, आपके बजट में, आपके पसंदीदा मुकाम पर हम कराएंगे दस्तयाब। मजीद तफसीलात के लिए रब्त करिए 9849 363 888, 939 055 8802, 8686 78 110, 8919 72 3020।
تلنگانہ میں بی جے پی اور کانگریس کی بڑھتی سرگرمیوں کو دیکھتے ہوئے KCR نے آئندہ عام انتخابات کی حکمت عملی پر ابھی سے سرگرمی سے کام کرنا شروع کر دیا ہے۔ باوثوق ذرائع کے مطابق ریاست میں بائیں بازو جماعتوں کے ووٹ بینک کو حاصل کرتے ہوئے 2023 میں دوبارہ برسر اقتدار آنے کے مقصد سے چیف منسٹر بائیں بازو جماعتوں کے ساتھ ماقبل انتخابات مفاہمت کا فیصلہ کر چکے ہیں۔ CPI اور CPM کا ریاست کے تقریباً 8 اضلاع میں خاصا اثر ہے اور ماقبل انتخابات مفاہمت کی صورت میں بائیں بازو جماعتیں TRS کے حق میں کھل کر مہم چلا سکتی ہیں۔ تلنگانہ میں BJP کی فرقہ پرست سیاست سے نمٹنے میں سیکولر ووٹ بینک کو متحد کرنا ضروری ہے۔ تلنگانہ ہائی کورٹ نے چیف منسٹر آندھرا پردیش جگن موہن ریڈی کو غیر محسوب اثاثہ جات کیس میں شخصی حاضری سے استثناء کی راحت دی۔ جگن موہن ریڈی نے CBI کورٹ میں ہر سماعت کے موقع پر موجودگی سے استثناء کی درخواست دائر کی تھی۔ چیف جسٹس اجل بھویان کی زیر قیادت بینچ نے عمومی استثناء کو منظوری دی اور کہا کہ جس دن CBI عدالت موجودگی کو ضروری سمجھے اس وقت جگن کو حاضر ہونا چاہیے۔ CBI عدالت نے جگن کو ہر سماعت پر شخصی طور پر حاضری کے لیے پابند کیا تھا۔ چیف جسٹس نے کہا کہ درخواست گزار پر فی الوقت الزامات ہیں اور یہ کہا نہیں جا سکتا کہ درخواست گزار نے غلطی کی ہو۔ چیف جسٹس نے کہا کہ ایک ٹرائل کورٹ نے آندھرا پردیش میں مقیم جگن کو ہر سماعت کے موقع پر حاضری کی جو ہدایت دی ہے وہ مناسب نہیں۔ چیف منسٹر کی حیثیت سے انہیں اپنی ریاست کے لیے 24 گھنٹے کام کرنا پڑتا ہے۔ NDMA نے بتایا کہ گزشتہ 24 گھنٹوں میں مزید 119 افراد ہلاک ہو گئے ہیں جبکہ ملک کے مختلف حصوں میں شدید بارشیں ابھی تک جاری ہیں۔ سالانہ مانسون فصلوں کو سیراب کرنے اور پورے برصغیر میں جھیلوں اور ڈیموں کو بھرنے کے لیے ضروری ہے، لیکن ہر سال اس جنوبی ایشیائی ملک میں مانسون کی بارشوں کے نتیجے میں آنے والے سیلاب اپنے ساتھ بڑی تباہی بھی لاتا ہے۔ پاکستانی حکام کا کہنا ہے کہ اس سال مانسون کے سیلاب نے 33 ملین سے زیادہ افراد کو متاثر کیا۔ ہر 7 میں سے ایک پاکستانی باشندہ اس سال اس آفت سے متاثر ہوا اور قریب 10 لاکھ گھروں کو شدید نقصان پہنچا۔ NDMA نے مزید کہا کہ 20 لاکھ ایکڑ رقبے پر کاشت کردہ فصلیں بھی متاثر ہوئی ہیں۔ اس کے علاوہ 3451 کلومیٹر طویل سڑکیں اور 149 پل بھی بہہ گئے ہیں۔ اس سال مانسون کے دوران 2 مہینے کی بارشوں نے ملک کے بیشتر حصوں میں شدید سیلاب کو جنم دیا۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے ہنگامی حالت کا اعلان کرتے ہوئے بین الاقوامی امداد کی اپیل کی ہے۔ حکام نے بتایا تھا کہ جون سے پاکستان کے بیشتر علاقوں میں مانسون کی بارشوں کی وجہ سے آنے والے تباہ کن سیلاب کے دوران تقریباً 1000 افراد ہلاک ہو چکے ہیں۔ پاکستان کی نیشنل ڈیزاسٹر مینجمنٹ اتھارٹی کے اعداد و شمار نے بھی اس کی مزید تصدیق کر دی۔ ہلاکتوں کی نئی تعداد کا اعلان وزیر اعظم شہباز شریف کی جانب سے ہنگامی حالت کا اعلان کرنے اور اس آفت سے نمٹنے کے لیے بین الاقوامی مدد طلب کیے جانے کے ایک دن بعد کیا گیا۔ امدادی کارکن سیلاب زدہ علاقوں میں پھنسے ہوئے لاکھوں شہریوں کو نکالنے کے لیے جدوجہد کر رہے۔ اگر آپ نے ہمارے چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا ہے تو یہاں پر ریڈ کلر کا سبسکرائب بٹن دکھ رہا ہے، اسے کلک کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے اور ساتھ ہی ساتھ بیل آئیکن کو بھی کلک کیجیے جس سے آپ کو تازہ اپڈیٹ ملتی رہے۔